अचानक ही ऐसा हुआ था कि वो नमूदार हुए और एक हलचल मच गई। उन्होंने एक सूबे से दूसरे सूबे का सफ़र किया और फिर कारकुनान जौक दर जौक उनके पीछे दौड़ते रहे। जो लीडरशिप उनसे पहले मौजूद थी वो हक्का बक्का रह गई। बहुत सारे फैसले किए गए, किसने ये फैसले किए मालूम नहीं, सब एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाते रहे। उसके बाद एक सिलसिला चल गया कि वो इस्टेब्लिशमेंट का साथी है और वो गद्दार है। एक दूसरे को शक की नज़र से देखते रहे। कुछ तो था, इसलिए कि कुछ लोग अपने दराज कद को मज़ीद दराज करने लगे थे। फिर ऐसा हुआ कि कल एक ऐसा बयान आया, एक ऐसी बातचीत हुई कि एकदम से उस लंबे कद वाले शख्स का कद हम सबको बौनों की तरह नज़र आने लगा। यानी उसकी गुफ्तगू ने उसको 2 कौड़ी का कर दिया और साथ ही साथ उसके कद को भी बौनों जितना कर दिया। ये उसकी गुफ्तगू थी, उसकी ज़बान थी। वैसे तो वो गुफ्तगू के माहिर नज़र आते हैं, कौन जानता था उन्हें जब वो जज थे, लेकिन जब उन्होंने इमरान खान का नाम लिया और उनके जेल में जाते ही ये आवाम के लिए बाहर निकले उनका नाम लेकर, तो लोगों ने इन्हें भी अपना हीरो मान लिया। जो इमरान खान का नाम लेता है लोग उसे सर आँखों पे बिठा लेते हैं। उसके नाम के साथ लोगों का रोज़गार तक वाबस्ता हो गया है और जो उसका नाम लेता है कुछ लोग उसके नाम लेने पे भी पाबंदी लगा देते हैं। इतना अहम है वो नाम। अब ये हुआ कि जब उन्हें एक साइड पर लगा दिया गया और ख़बरें ये आईं कि उन्हें पार्टी से निकाल दिया गया है, तो फिर वो दुनिया के सैर सपाटे पे निकल गए। खान के नाम से वोट हासिल किया। लोगों ने उन पर दिल खोलकर फूल की पत्तियां निछावर की और उन्हें सर आँखों पे बिठाया। प्यार से कभी बाल सहलाए, कभी गाल नोचे। ये मोहब्बत और अक़ीदत और एहतराम उसे इमरान खान के सदक़े में मिला। ये है शेर अफजल खान मरवत ऐसे बेमरवत निकले कि इन्होंने शिकवा करते करते खान के लिए भी बोल दिया। कुछ सख्त जुमले थे, बार बार सुनने के बावजूद यकीन नहीं आया कि ये गुफ्तगू वही कर रहे हैं, लेकिन इसका यही मतलब है जो हम लोग समझे हैं। इनकी बातों से कोई दूसरा मतलब नहीं निकलता, बस एक ही मतलब है। इन्हें शिकवा है असल में खान से कि उसने इन्हें पार्टी से अलग किया है और वो लंदन में बैठे इस वक्त जो कुछ बोल रहे हैं वहाँ एक जलसा अपने तौर पर भी कर रहे हैं और साथ इमरान खान के आने का इंतज़ार तो सबको ही है, लेकिन उसे बाहर लाने के लिए सब कुदरत के किसी कारनामे का और किसी मौजज़े का इंतज़ार कर रहे हैं। शेर अफजल मरवत ने क्या कहा सुनिए। मैंने बार बार इसे सुना है लेकिन मुझे यकीन नहीं आता कि इस शख्स को क्या हो गया है। ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि जिसे इज़्ज़त मिले और जिसके तुफ़ैल मिले आदमी उसे 2 कौड़ी का समझने लगे और उसकी बराबरी करने लगे। कहते हैं कम ज़रफ़ों को इज़्ज़त रास नहीं आती। बहुत सख्त जुमला है ये, लेकिन मुझे कहने दीजिए कि जूते को अगर सर पे बिठा लो तो फिर वो पगड़ी की जगह लेने लगता है, वो ताज की जगह लेने लगता है। इस तरह की बात नहीं कहनी चाहिए मुझे, लेकिन यहाँ मामला इमरान खान का है, तो जब कोई उसके लिए बुग़्ज़ रखता है दिल में और उससे शिकवा करता है, एक तो पार्टी के हवाले से शिकवा करना अलग बात है, लेकिन ये कहना कि खान को भी, इमरान खान को भी उससे जेलसी है, अजीब सी बात है, इंतहाई अजीब सी, बल्कि गरीब से भी ज़हनी पस्ती की अलामत है ये। भला खान उससे क्यों जलेगा और खान की बराबरी वो या कोई और क्यों करेगा, कैसे करेगा? लोग तो कहते हैं कि हम तो इमरान खान के अलावा किसी को नहीं जानते। कोई लोटा आ जाए, कोई गधा आ जाए, कोई कुत्ता आ जाए, उसका नाम ले, वहाँ पे कोई खड़ा होके कि इमरान खान इसे कहेगा कि वोट दे दो तो हम दे देंगे। इमरान खान का नाम लेगा तो हम उसके लिए तालियां बजाएंगे, सर आँखों पे बिठाएंगे। लेकिन ये जो शेर अफजल मरवत ने कहा है, सुनिए क्या कहा है। और खान ने मेरे साथ ज़्यादती की, मेरी बेतौकीरी की। सच बताएं, दुखी हुए? मैं इतना दुखी हुआ और तकलीफ हुई खान के इन फैसलों से। मेरा कोई कसूर नहीं था और ये जिन लोगों की ईमा पे किया
ان کے ساتھ بھی میرا کوئی ٹسل نہیں تھا، خام میں مطلب یہ سیاست میں یہ جیلسی بہت زیادہ ہے، اور جیلسی کی وجہ سے اور خان جو ہے اعلیٰ تعلیم یافتہ، باشعور اور ایک بڑے عہدے پر یہ فائز رہ چکے ہیں۔ یہ فیصلہ دنیا کے اچھے اداروں میں انہوں نے پڑھا ہے، اور یہاں پاکستان میں آنے سے پہلے بھی یہ لندن میں قانون کی اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے تھے، اسے چھوڑ کے آئے تھے، لیکن وہاں بھی یہ سوال اٹھایا گیا کہ اسے لایا گیا ہے، یہ آئے نہیں ہے۔ یہ تو وقت فیصلہ کرے گا کہ کسے لایا گیا ہے، کون خود آیا ہے، اور یہ وقت فیصلہ کرے گا۔ اور وقت کس کے ہاتھ میں ہے؟ وقت عمران خان کے ہاتھ میں ہے۔ عمران خان نے وقت کو اپنی مٹھی میں کر لیا ہے، ڈٹ کے پہاڑ کی طرح اٹل ہے اس کا ارادہ، اور یہ اس کے اپنی ذات کے لیے نہیں ہے بلکہ عوام کے لیے ہے۔ وہ ان لوگوں کا قرض ادا کرنا چاہتا ہے جنہوں نے اسے بڑے مان سے ووٹ دیا ہے، اور جب وہ کہتا ہے کہ میں بھوک ہڑتال کروں گا جیل میں، تو آپ جانتے ہیں غریب، مزدور، فاقہ کش طبقہ چونک گیا ہے کہ یہ شخص بھوک ہڑتال کرے گا۔ یہ کس کے لیے کرے گا بھوک ہڑتال؟ اسے کیا چاہیے؟ آپس میں ہی بات کرتے ہیں اور پھر نگاہیں دھندلا جاتی ہیں، پلکوں پہ اشک رواں ہو جاتے ہیں کہ یہ عمران خان جسے دنیا کہتی ہے یہ بھوک ہڑتال کرے گا جیل میں۔ آپ نہیں جانتے اگر وہ اس طرف نکل گیا تو پھر کتنے لوگ اس کے ساتھ فاقوں مرنے لگیں گے، کتنے لوگ جو پہلے ہی فاقہ کشی کا تجربہ رکھتے ہیں اس کے ساتھ بھوک ہڑتال پہ بیٹھ جائیں گے۔ کیا آپ نے یہ سوچا ہے کہ آنے والا وقت آپ کے لیے کتنا خوفناک ہو سکتا ہے؟ جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں جیل میں بھوک ہڑتال کرنے کی دھمکیاں دے رہا ہے یا ہمیں ڈرا رہا ہے۔ ایک ریاست کو قید خانہ بنا کے رکھ دیا ہے، اور قیدیوں کو وہ تکالیف دے رہے ہیں جو اسیری کی اور اسیروں کی ذلت کے ماروں کی بھی نہیں ہوتی۔ کوئی نئی اور بھیانک تاریخ لکھی جا رہی ہے جسے لکھنے والا شرمائے گا، اور قلم ایک طرف چلتا رہے گا اور دوسری طرف ہوا تحریر کو اڑاتی چلی جائے گی۔ پاکستان کے عوام انسان ہے، انسان اشرف المخلوقات ہے۔ یہ دنیا انسان کے لیے بنائی گئی ہے، اور یہ جو ایک ریاست ہے اس کو آپ قید خانہ نہیں بنا سکتے، اور نہ ہی اس قید خانے کے لوگ جو اپنی ذاتی زندگی میں تو بھوک کے مارے خودکشی کر ہی رہے ہیں، اب کیا اپنے ایک رہنما کو دیکھ کر اس کے ساتھ بھوک ہڑتال پر نکل جائیں گے؟ یہ کیا جا سکتا ہے۔ آپ جلسوں کو ملتوی کر سکتے ہیں، آپ بہانے بنا کے ایک ہی پینسل سے ترنول کے لوگوں کی طرف سے ایک درخواست لکھ کے دے سکتے ہیں کہ اس جلسے کو ملتوی کرو۔ یہ ایک جھوٹی درخواست ایک نہیں کئی لکھی جا سکتی ہے، لیکن کئی لوگوں کو، ہزاروں لوگوں کو، لاکھوں لوگوں کو جو پہلے ہی فاقہ کشی کی زندگی گزار کر خودکشی کر رہے ہیں، تمام کو نئے خودکشی کے راستے پر نہیں چلا سکتے۔ بہت غور کرنے کا مقام ہے۔ جو لوگ سوچتے ہیں، جو غور کرتے ہیں اور آنے والے وقت کے لیے متفکر رہتے ہیں، اس پر ڈسکس کرتے ہیں، بحث کرتے ہیں، وہ بہت کچھ سوچ رہے ہیں۔ لیکن قدرت مہربان ہے، زمین مہربان ہے، آسمان مہربان ہے، نامہربان صرف انسان ہے۔ میں ہوں فرزانہ روحی اسلم۔ آپ نے اس چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ جاری رہے۔